بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الرحمن الله الرحمن الرحيم. الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم اللهم صل صل على على محمد محمد وعلى آل محمد وعلى وعلى آل آل محمد محمد كما صليت على إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد إنك مجيد. حميد مجيد. إنك حميد رب مجيد. ولا يسر رب يسر لا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير وتمم بالخير ونستعين وبك نستعين. فتزدني علما. رب زدني علما. بس نہیں شاید. ابھی ہلو. آپ کی آواز بہت بریک ہو رہی ہے، بار بار کٹ رہی ہے. جی آ رہی ہے بس. مجھے اب کٹ رہی ہے بار بار آواز، صحیح آواز نہیں آ رہی. اب آئی. دیکھیے ہم نے تختی نمبر 26 تک پڑھ لیا تھا. آج پڑھیں گے ہم تختی نمبر 27 اجرائی قواعد. اس میں وہ تمام قواعد آئے ہیں جو ہم نے پچھلی تختیوں میں 1 سے لے کے 26 تک پڑھے ہیں. وہ تمام قواعد اس میں دیے ہیں پورے اکٹھا ایک ہی تختی میں. ٹھیک ہے. اجرا کا مطلب ہوتا ہے الگ الگ کر کے پڑھنا، یعنی جی تمام حروف کے تمام مخارج اور صفات کے ساتھ اسے الگ الگ کر کے پڑھنا، ہجوں سے پڑھنا، الگ الگ کر کے ادا کرنا. ٹھیک ہے. اجرائے قواعد. بس لو اپی
اب بھی آواز نہیں آ رہی ہے؟ اب بھی فون کر کے بیٹھی ہوں۔ یہ 5 منٹ لگ گئے۔ हेलो, आवाज आ रही है? اب بھی کی آواز نہیں آ رہی؟ جی ثنا صاحبہ کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ ثنا صاحبہ شاید ایگزٹ نہیں ہے وہ گروپ میں۔ ہاں ایگزٹ ہو بس گئی ہیں۔ آج لائٹ بھی نہیں ہے، اس لیے زیادہ پرابلم ہو رہی ہے مجھے۔ ٹیسٹ ہوگا آج؟ جی ہوگا نا، اب بھی بول رہی تھی لیکن اب اتنی پریشانی ہو رہی ہے پتہ نہیں۔ پاسبل تو نہیں لگ رہا۔ کیونکہ اسی لیے تو انہوں نے 2 بجے کا ٹائم دیا تھا، 2:30 تک کی کلاس ہو جاتی ہے، اب ٹیسٹ شروع ہو جاتا، لیکن اب پتہ نہیں کیا ہوگا، دیکھتے ہیں۔ میسج اب آیا، بھی کہہ رہی پلیز ہیں ویٹ پلیز میں ویٹ ٹرائی کر رہے ٹرائی ہیں۔ کر رہے نہیں ہو پا رہی ہے، اچھا جوائن جو نہیں ہو پرانے پا رہی ہے۔ اسٹوڈنٹ ہیں وہ مجھے بتائیں کہ ہیلو جی میری آواز آ رہی ہے؟ میں جی پوچھنا چاہی تھی پرانے اسٹوڈنٹ سے کہ وہ ایسا بھی پوچھیں گے کیا کہ تختی نمبر 20 کا نام بتاؤ؟
جی جی नाम भी اپی نے याद है بولا تو تھا جی اپی نے بولا تھا यार वो تختی नाम نمبر भी بھی याद یاد نہیں کرنا ہے कंफ्यूजन इतना हो जाता है 20 पे 21 का बोल देते हैं और पता नहीं आगे पीछे हो रहा है सब याद तो सब रहता हाँ है मगर डेफिनेटली तो यहाँ फिर जब भी होता है समझ ना में उस टाइम सब भूल हाँ जाते हैं। सही है अच्छा उस हम टाइम दिमाग में नहीं आता और वैसे अपन डेफिनेशन तो याद बता करेंगे ना देते हैं तो सब याद रहता कि है। नाम में कंफ्यूजन हो जाता है जी यानी कोई अगर ये पूछे कि तख्ती नंबर ये वाली नंबर पे कौन सा नाम है तो वो वो नंबर उसमें नंबर बाई नंबर नहीं बता पाते अपन, ऐसे तो फिर याद रहता है मगर क्या हाँ है कि नंबर बाई नंबर नहीं बता पाते। वही वो थोड़ा कायदे भी मुश्किल हो रहा है कायदे भी नहीं। पूछेंगी, तख्ती के लिखे हैं उन्होंने क्वेश्चन। हाँ कायदे तो फिर भी हेलो बता देंगे इंशाल्लाह कोशिश 12 करेंगे कायदे लेकिन के हैं। नाम तो आप देख जी दरूद शरीफ पढ़ लिया था हमने ना तख्ती पढ़ जी रहे थे हम तख्ती नंबर 27 इस तक पढ़ लिया था हमने 26 तक सभी की समझ में आ गया था अच्छे से जी हेलो अल्हम्दुलिल्लाह जी अल्हम्दुलिल्लाह तख्ती नंबर 27 में वो तमाम कायदे दिए हैं जो हम पिछली तख्तियों में पढ़ चुके हैं 1 से लेके 26 तक है ना। तो तख्ती नंबर जी 27 में दी इजराय कवाइद। जी इजरा का मतलब होता है किसी हुरूफ को अलग अलग करके उसकी तमाम मखरज से और सिफात से अदा करना। ड्राइंग वक्त का कायदे का क्या मतलब होता है एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दिए किसी हर्फ को सही मखरज और सिफात को पूरी तरह अदा करना यानी हरफ को सही तरीके से जारी होना या अदा करना ये इजराय कवाइद है। इजरा का मतलब होता है ये ठीक है। जी अब भी एक किसी बार फिर से हुरूफ बता दीजिए प्लीज किसी हुरूफ को सही मखरज और सिफात के साथ सही तरीके से अदा लिख ले। करना। जी लिख किसी लीजिए। हुर्फ को किसी हुर्फ किसी को हुरूफ सही को मखरज सही मखरज और मखरज और सिफात सिफात के साथ जी सिफात के साथ सही अदा तरीके से करना अदा करना। सही तरीके से अदा करना अदा करना सही तरीके से अदा सिफात करना या जारी करना। जी सही तरीके से अदा करना या जारी होना ये इजराय कवाइद है। इजरा इजरा का मतलब है लफ्ज इजरा। क्या लिखा बताइए। किसी हुर्फ किसी को सही मखरज को और सही सिफात के साथ मखरज के साथ अदा सही अदा तरीके से करना अदा या जारी करना करना सही तरीके या से अदा जारी होना। करना या किसी जारी हुरूफ करना को सही मखरज और सिफात के साथ जी पूरी तरह अदा करना या जारी करना जारी जी होना ये इजरा है ना। जी जी अलग अलग करके बताना। अभी आ रही है मेरी आवाज। जी जी आ रही जी है अपनी आ आ रही है। रही है पूरा अदा करना और या अलग अलग करके अदा करना। इस तख्ती में हम जितने भी कलमे हैं जितनी भी आयतें हैं उन्हें अलग अलग करके पढ़ेंगे हिज्जे भी करेंगे और उसका रमा भी पढ़ेंगे। चलिए पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जीम जबर जा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम देखिए मैं पहले पूरा कलमा पढ़ लूँ उसके बाद जब मैं रुकूंगी तब आप लोगों को पढ़ना शुरू करना है ठीक है। पहले सुनिएगा गौर से फिर पढ़िएगा। जी जबर जा अलिफ जबर जा ऊपर मद जज़ा हमजा दो जबर अन जज़ा अन। जीन जबर जा जीन जबर जा जीम जबर जा जजा जीन जबर जा दाल ऊपर मद अलिफ जजा जबर हमजा दो जबर जा अन ऊपर मत जा जजा अन हमजा दो जबर अन जजा अन जजा अन। जज़ा अन में जो हमजा आया है तो वो उसी कलमे में आया है तो कौन सा मद होगा। मद मध्य मुत्तसिल मुंतसिल मुत्तसिल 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 है ना मिला हुआ।
ملا हमजा हुआ जुदा नहीं हुआ, उसी कलमे में आया है, इसलिए मुत्तसिल होगा। मुत्तसिल होगा। मुत्तसिल। आगे का देखिए, हा जबर हा, दाल अलिफ जबर दा, हादा, ऊपर मद हादा, हमजा जेर ई, हादा ई, काफ जबर का, हादा ई का, हा हाँ हा जबर हा, जबर हा, दाल दाल अलीफ अलीफ जबर दा, जबर ऊपर मद दा दा, ऊपर मद, हमजा हमजा जेर ई, जेर ई, काफ जबर का, हदाई, काफ जबर का, दाई का, हदाई का, काफ है ना, हादा ई का, काफ, हदा हदाई का, दाई का, मीम जबर मा, लाम खड़ा जबर ला, ऊपर मद, मला, हमजा जेर ई, मलाई, काफ जबर का, ता पेश तू, मलाइकतु, मीम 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 जबर मा, अलीफ जबर मा, लाम खड़ा जबर जबर ला, लाम खड़ा ऊपर मद, जबर ऊपर मद ला, मला, हमजा हमजा जेर ई, जेर ई, काफ जबर का, मलाई, पेश काफ तू, जबर का, ता पेश तू, मलाइकतु। उल्टा पेश मलाइकतु। सना साहिबा, जी हम उज्र से हम तो नहीं पढ़ पाएंगे ना, या अलग अलग हरफ में पढ़ना, ये पढ़ ले। जी सुन लीजिए आप, और मैसेज कर दिया करिए ना, ऐसा कुछ बोलना हो तो, जी जी टेक्स्ट जी। सुन लीजिए आप। हमजा वाव पेश उ, लाम खड़ा जबर ला, उला, हम ऊपर मद, उला, हमजा जेर ई, उलाई, काफ जबर का, उलाई का, हमजा वाव पेश ऊ, लाम खड़ा जबर ला, ऊपर हमजा मद, उला, हमजा जेर ई, उलाई, काफ जबर का, उलाई का, हमजा जेर ई, नून जबर ना, नून अलिफ जबर ना, इन, हमजा जेर ई, नून अलीफ जबर ना, ऊपर मद, इन्ना, ना नून मुशद्दद भी है तो इसलिए गुन्ना भी करेंगे। हमजा भी होगा नून पर तहदीद। हमजा आइन जबर अ, तो या जबर तोई, तोई, नून खड़ा जबर ना, तोई ना, काफ जबर का, तोई ना का, हमजा हमजा खड़ा जबर, हमजा आइन खड़ा जबर आ, तो आया जबर तई, आ तई, नून खड़ा जबर ना, आ तई ना, कैफ जबर का, आ तई ना का, हमजा खड़ा, हमजा के बाद खड़ा जबर नहीं, हमजा को आइन में मिलाएंगे, हमजा आइन जबर तो या जबर तोई, तोई, नून खड़ा जबर ना, तोई ना, काफ आतईना जबर, हमजा आइन तोई जबर ना, आ, तो आया जबर तई, आ तई, नून खड़ा जबर ना, आ तई ना, कैफ जबर का, काजब आ तई ना का, अब काफ के बाद, काफ पर जबर है, उसके बाद अलिफ लाम आया है, यहाँ पर काफ को लाम से मिलाएंगे, अलिफ को छोड़ देंगे, यहाँ पर हुरूफ कमरी का कायदा होगा। हमरी का कायदा लग रहा है। ठीक है, काफ लाम जबर कल, काफ लाम काफ जबर, कौ, कल कौ, सा जबर सा, रा जबर रा, कल कौ सरा, काफ लाम जबर कल, काफ वाव जबर कौ, सा जबर सा, रा जबर रा, कल कौसरा। सभी नहीं पढ़ रहे हैं क्या? जी अब भी किसी की आवाज नहीं आ रही। सना साहिबा, मैंने अपना रीजन चैट में दे दिया। जी मैंने पढ़ लिया। भी मैं भी बाकी उज्र सब से हूँ बताइए, इसलिए आप नहीं लोग पढ़ रही। अभी मैं भी उज्र से हूँ इसलिए नहीं पढ़ रही। वाव जबर वा, काफ लाम पेश कुल, व कुल लाम पेश लू, व कुल्लू, वाव जबर वाह, काफ लाम पेश कुल, कुल लाम पेश कुल, हमजा मीम जबर अम, रा दो जेर रा मीम, रा दो जेर रिन अमरिन, हमजा मीम जबर अम, रा दो जेर रिन, अमरिन,
را کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے، اس کے بعد میم آیا ہے، تو یہاں پر ہم دو زیر کی تنوین کو میم سے ملائیں گے، ہے نا؟ یہاں پر تنوین اور نون ساکن کا کون سا قاعدہ لگ رہا ہے بتائیے؟ ابھی ہم نے پڑھا تھا نا تنوین اور نون ساکن کا قاعدہ نمبر 4 ادغام یرملون، اس میں سے بتائیے کون سا یرملون ہو رہا ہے اس میں، کون سا ادغام ہو رہا ہے اس میں؟ دو ادغام پڑھے تھے نا ہم نے، ادغام تام اور ادغام ناقص. جی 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 بتائیے، جلدی جلدی بتائیے کس کو آ رہا ہے. دو زیر کی تنوین ہے، اس کے بعد میم آ رہا ہے، تو یہاں پر کون سا ادغام ہوگا، ادغام تام یا ادغام ناقص؟ ادغام تام. ادغام تام میں کتنے حروف آتے ہیں؟ ادغام تام میں 2 حروف آتے ہیں، را اور لام. تو یہاں را پر تو ولا را بھی نہیں ہے، لام بھی نہیں ہے. نہیں، ادغام ناقص ناقص ادغام یرملون. ادغام ناقص ہوگا، میم آ رہا ہے نا، یا و میم نون میں سے، ناقص یومن میں سے میم آ رہا ہے، ادغام ناقص ہوگا، ادھورا ادغام، اس کو غنہ کے ساتھ ادا کریں گے. قلنا کے ساتھ. ادغام تام جب ہوتا ہے جب لام اور را میں سے کوئی حروف آتا. جی جی، ادغام ناقص. ادغام ناقص ہوگا یہاں پر، ہم یہاں پر غنہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. امرم امرم رم، یہاں پر غنہ کریں گے، ملائیں گے بھی اور غنہ بھی کریں گے. را میم دو زیر رم، امرم. را میم امرم. میم سین پیش مس، میم سین پیش. تا زبر تا، تا زبر تا. قاف را زیر قر را دو پیش رن. قاف را دو پیش رن. امرم مستقر، امر مستقر. حمزہ لام زبر ال، لام زبر لا. حمزہ لام زبر ال، لام زبر لا. زال یا زیر دی، زالیہ زیر الذی. الذی. نون زبر نا، نون زبر نا. الذین. الذین. حامیم پیش ہم، حامیم پیش حامیم پیش ہم. کہ میم پر دیکھیے، میم پر جزم ہے یعنی ساکن ہے، میم ساکن کے بعد یا آ رہا ہے، تو یہاں پر کون سا قاعدہ ہوگا؟ یہاں میم ساکن کے بعد یا آ رہا ہے تو اظہار شفوی ہوگا نا. ہیلو، جی جی اظہار شفوی ہو رہا ہے نا. جی جب میم ساکن کے بعد میم نہ آئے، میم بھی نہ آئے اور با بھی نہ آئے، کوئی اور حروف آئے، تب اظہار شفوی ہوتا ہے. میم آئے گا تو ادغام شفوی ہوگا، با آئے گا تو اخفاء شفوی ہوگا. جی اپی. الذین ہم، یا پیش یو، را الف زبر را، اوپر مد یورا، حمزہ واو پیش او، یورا او، نون زبر نا، یورا اونا. حامیم پیش ہم، یا پیش یورا، الف زبر را یورا، حمزہ وا پیش او، یورا او، نون زبر نا، یورا ہم یوراؤنا. راؤنا. تا زبر تا، نون زا زبر نز، تنز زا زبر زا، تنزل لام پیش لو، تنزل. زبر نون زبر نا، تا زبر زا، تنزل لام پیش لو، تنزلو. لام لام پیش لل، تنزل لام پیشلو. پیش لو، تنزلو. میم زبر ما، لام کھڑا زبر لا، اوپر مد ملا، حمزہ زیر ای، ملائی.
काफ जबर मीम का जबर ता पेश मलाइकतु मीम जबर मा लाम खड़ा जबर ला मला ऊपर मत मला हमजा जेर ई मलाई काफ जबर का मलाइका ता पेश कु मलाइकतु वाव रा जबर वर रा वाव पेश रू वर रू हा पेश हु वर रूहु वाव रा जबर वर रा वाव पेश रू वर रू हा पेश हु वर रूहु फा या जेर फी हा अलिफ जबर हा फी हा पाया जेर फी हा अलिफ जबर हा फी हा बा जेर बी हमजा जेर इज बी इज नून जेर नी बी इज नी जेर बी हमजा जा जेर इज बे इज जाल जेर इज बी इज इज بإذني بإذني जाल जेर इज जाल है ना, मैंने जा पढ़ दिया था शायद। ذلك बी इज नी بإذني रबा जबर रब बा जेर बी रब्बी हामिम जेर हिम रब्बिहिम رابع رب زير بي ربي حميم زير هم ربهم मीम नून जेर मियू ميم نون زير ميم यहाँ पर इफ़ा करेंगे, मीम नून साकिन के बाद काफ आ रहा है इसलिए इफ़ा होगा यहाँ पर। काफ लाम पेश कुल लाम जेर ली मियू कुल्ली من قافلة كل كل زير لي ميم زير مي हमजा मीम पेश जबर अम रादो जेर रिन अमरिन حمزة ميم زبر أمر زر أمر अब देखिए यहाँ पर 3 नुक्ते आए हैं, आयत जहाँ पर आयत हो रही है ऊपर 3 नुक्ते भी हैं और लाम अलिफ भी है। 3 नुक्ते दिख रहे हैं जो अभी हमने अलामात वक्फ में पढ़े थे। जी ये मुअन्नफ़ा की अलामत है منفصلة ना, जी एक जगह 3 नुक्ते आते हैं, वहां हमें एक जगह रुकना है और एक जगह मिलाकर पढ़ना है। मुआ था मुआ का ऐसा माँ कुछ नाम यानी मुअन्नफ़ा की अलामत है वो। जी मुआ यहाँ नका पर भी की आई हैं अलामत 3 नुक्ते और देखिए सलामुन, सलामुन के बाद भी आए हैं 3 नुक्ते। जी हमने यहाँ पर अमरिन पढ़ा है, अभी तो हम खैर मिलाकर हिज्जे से भी पढ़ रहे हैं और मिलाकर भी पढ़ रहे हैं। अब हम आगे रुक जाएंगे, और हम यहाँ पर नहीं रुके तो हम आगे रुक जाएंगे, सलाम पर रुक जाएंगे हम, आगे क्योंकि हमें रुकना एक जगह लाजमी रुकना होगा। है और एक जगह मिलाकर पढ़ना है। ठीक जी है, अभी पहली देखिए बार में नहीं रुकेंगे और दूसरी बार में रुकना जरूरी होगा है ना। नहीं, या तो पहली बार में रुक जाए दूसरी बार में ना रुके, या दूसरी पहली बार में अच्छा नहीं रुक दोनों रहे में हैं से तो कोई दूसरी बार भी में एक। रुके। जी हाँ, एक जगह रुकना है, एक जगह मिलाकर पढ़ना है। जी सीन जबर स, लाम खड़ा जबर ला, सला मीम दो पेश मुन सलामुन سين زبر سلام خا زبر لا سلام ميم دو पेश मुन سلام अम्र अम्रिन अम्रिन सलाम أمر سلام सलाम पर रुक जाते हैं हम। हाजिर ही या जबर या हिया حاضر هي زبرية هي يا हा जबर हाता जबर हत्ता खड़ा जबर ता हत्ता हाता زبر حتى زبرتا حتى هات मीम तो मत लाम जबर ला मतुला आइन लाम जेर इल मतुला इल ميم تا زبر مت لام زبر لا مطلع عين لام زر عل مطلع عل مثل फजरा जेरी फजरी فجر غزري فجري हा पेश हु मीम जबर मा हुमा जाल जबर जा जबर जा हुमा जा ता दो जेर तिन हुमा जा तिन حافظ زبر ما هما زبر ما زا هاتو زرتين همزة مزق ता बोलता है, और ता के नीचे दो जेर की तनवीन है, दो जेर की तनवीन को हम लाम से मिलाएंगे, तो यहाँ पर अब बताइए कौन सा इदगाम होगा।
इदगाम ताको इदगाम लाम से बिला मिलाएंगे तो गुन्ना। कौन सा बिला अपी गुन्ना होगा? इदगाम कौन सा बिला इदगाम? गुन्ना। नाम बताइए उसका। आफरी नजर। आपका नहीं, कौन सा इदगाम हो रहा है? इदगाम का नाम बताइए। अपी इदगाम ताम। जी, इदगाम में ताम होगा यहाँ पर। यहाँ पर बिला गुन्ना के मिलाकर जल्दी पढ़ेंगे, गुन्ना नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर लाम आया है। लाम और रा में हम इदगाम में ताम करते हैं ना। और लाम और रा के अलावा चार हरूफों में से कोई हरूफ आए, या वाव मीम नून, तब हम जी, इदगाम में नाकिस होता है, गुन्ना के साथ पढ़ते हैं। गुन्ना के साथ पढ़ेंगे जी। यहाँ पर लाम आया तो यहाँ पर इदगाम में ताम हो रहा है, बिला गुन्ना के पढ़ेंगे। हु अपी आप जो मज़र हरूफ पढ़ लेंगे ना उसको अंडरलाइन कर दीजिए, हु ये मज़र टिक तिल। लगा दीजिए। जी, हु मज़र तिल। हुमज़तिल लम पेश लू, मीम जबर मा, लू मा, ज जबर ज, तज़िर ती। हु मज़र तिल लू मज़ती। लम पेशलू मीम जबर मालूमा जा जबर जाती मज़ातदु मजातिल्लु मजाती। मज़ती आपकी जो छोटा सा नून दिख रहा है बीच में, इसे भी पढ़ेंगे हम। बीच में है ये, इसलिए इसको लाम से मिलाकर पढ़ेंगे। अगर आयत ये खत्म होने, आयत पूरी होने के बाद आता हम तो फिर, अगर इसको नहीं पढ़ते हम, लेकिन ये बीच में आया है तो इसको पढ़ेंगे हम। अगर यहाँ पर रुकेंगे तो ये जो गोलता है वो हाय साकिना बन जाएगी, है ना। जी ताकि ये जो शेर है वो खत्म हो जाएगा, तो हु मज़तिल लू मज़ती की जगह हम पढ़ेंगे लू मज़ा, जी है ना। मज़ा पता है सभी को ये कायदा। जी अगर हम यहाँ पर रुकेंगे तो लू मज़ा पढ़ेंगे, और अगर नहीं रुकेंगे तो लू मज़ा ती पढ़ेंगे, ताज़े ती। ये छोटा सा नून आया है, इसे नूने खुतनी कहते हैं। ये नूने खुतनी होता है, ये कुरान पाक में कई बार आया है आयतों पर। कभी बीच में भी आता है, कभी आयत कंप्लीट होने के बाद भी आता है, छोटा सा नून। अगर हम रुकते हैं तब इसको नहीं पढ़ते, और अब नहीं रुक रहे हैं तो फिर इसको मिलाकर नून को पढ़ा जाता है। नून, नून लाम जेर निल, लाम जबर ला, निल ला, जाल या जेर जी, निल लजी। नून लाम नून, जे नील लाम जबर ला नीला जालिया जेती नीलजी। हमजा, हमजा हाजिर ई, दाल जेर दी, इह दी, नून अलिफ जबर ना, इह दी ना। हमजा हाजिर ही इही दालिया दी इही दी नून अलिफ जबरना इही दीना। नून स्वाद जबर नस, नून नून स्वाद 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 जेर सी, रा सी अलिफ जबर रा, तो लाम जबर तल, इह राली दी जबर नस सिरातल। नून स्वाद जबर नस स्वाद जेती रो अलिफ जबर रा से रो सिरात तल ता اهدنا الصراط اهدنا الصراط ميم سين पेश मुस, الميم मीम سين सिन باسم تا زبر تا مستا، قاف يزيد قي مستقي، ميم زبر ما مستقيما. ميم سين باسم مستا زبرتا مستا قافية ملكي مستقي मुस्तकीम ميم زبرما مستقيما. मुस्तकीमा لام ألف زبر لا، لام अली जबर ला تا ح زبر تح، ميم زير مي تحمي، لام पेश लू لا تحملو. لام ألف زبر لا تاها زبر تها ميم زير مي لتحامي لام تسلو لتحاملو. را لا ذا زر تحمل رزق، رزق رزق قاف زبر زبر قا رزقا، ها ألف رزقا زبر ها رزقها. رزقها غاز الرزق قاف زبر قا رزقا هالي زبر ها رزقها. देखिए इसमें वो सारी अलामतें आ रही हैं जो हमने इससे पिछले तख्ती में, तख्ती नंबर 26 में पढ़ी थी। अलामत वक्फ में है ना, पढ़ी थी ना हमने ये सब। जी 3 डॉट्स जहाँ पर आए हैं 2 जगह, इसे मुअन्नक़ा कहते हैं ना। जी सला, तीन जीम, الله जीम की अलामत, मीम की अलामत, वो सब, सकता, ये सब अलामत इसमें आ रही हैं। आप लोग जी गौर करके पढ़िए।
सोलह का क्या कायदा था? जब सोलह आएगी अलामत सोलह तो क्या करना है हमें? जी, यहाँ मिलाकर पढ़ना। अब फिर रुकना है, नहीं, मिलाकर पढ़ना है। मिलाकर पढ़ना है, मिलाकर पढ़ना है। है ना, मिलाकर पढ़ना है। तो ये सब आए थे, ये अलामत वक्फ, ये आप इनके निशान आप लोग को याद होना चाहिए ना। अभी तो खैर हम ये इजरा कर रहे हैं, नीचे करके पढ़ रहे हैं अलग अलग करके, तो अभी तो हम पढ़ सकते हैं, लेकिन जब हम कुरान पढ़ेंगे तो फिर हमें ये आयतें आती हैं तो उसी के मुताबिक ही हमें कुरान पढ़ना है। ठीक है, आवाज आ रही है जी मेरी? जी जी आ जी, रही आ है। रही है तू। अभी तो हम इजरा कर रहे हैं ना। जी, अभी आपको बताया भी था इजरा का मतलब, इजरा कर रहे हैं, अभी हम अलग अलग पढ़ रहे हैं, अलग तो अभी अलग तो हम पढ़ सकते हैं। लेकिन जब हम जी कुरान पढ़ेंगे और जब ये अलामतें आएंगी तो तब हमें ये उसी के मुताबिक कुरान पढ़ना है। पहले अलामतों को खूब अच्छी तरह अपने ज़हन में बिठा लीजिए, कहाँ पर कौन सी अलामत है, उसका क्या मतलब है ना। वक्फ लाजिम जो है वो एक ही हरूफ पर होता है, मीम पर। वक्फ लाजिम की जो अलामत है वो सिर्फ एक ही मीम, इसके अलावा कहीं और लाजिम नहीं है वक्फ। ठीक है, जी शायद जी 2-3 लोगों का मैंने होमवर्क सुना था, तो आप लोगों ने कहा था कि वक्फ लाजिम 8 जगह हो रहा है, यहाँ पर रुकना कंपलसरी है, तो 8 जगह नहीं होता, सिर्फ एक ही जगह होता है वक्फ लाजिम, मीम पर। ठीक है, जिसका भी होमवर्क हो तो दुरुस्त कर लीजिएगा। जी रिस्क़हल्लाहु, रिस्क़हल्लाहु, काफ हा जो है उसको लाम से मिलाएंगे। हा लाम जबर हल, लाम खड़ा जबर ला, हल्ला, हा पेश हु, रिस्क़हल्लाहु। हाजिर رزق रिस्का रिस्का قلم हल रिस्का हल लाम खड़ा जबर ला हा पेशू रिस्का हल्लाहू رزق الله रिस्क़हल्लाहु। رزق रिस्का الله हल्लाहू या जबर यर, जा पेजू, यरजू, काफ पेश यू, काफ पेश कु, यरजुकु, हा अलिफ जबर हा, यरजुकुहा। या रा जबर यर जा पेशू यरजू हा पेशू यरजुकू हा लिफ जबर हा यरजुकू हा वाव जबर वा, लाम जबर ला, जबर लाम जबर लाम जबर ला। बला, हमजा ولا जीम वला जबर अज, बला अजरा पेश रू, वला अजरू। नजीम ولا जबर अजर रा पेशरू अजरू वला अजरू ولا أجد रा को लाम से मिलाएंगे, अलिफ लाम आ गए यहाँ पर अलिफ लाम में से लाम को पढ़ेंगे, अलिफ को छोड़ देंगे, यहाँ पर हुरूफ कमरी का कायदा हो रहा है। पंद्रह का वला कायदा अजरुल, रा लाम पेश रुल, ولا वला रा أجد लाम अजरुल। पेशरून हमजा खड़ा जबर आ, खाजिर खी, आखी, रा जबर रा, ता ताजिर ती, वला अजरुल हमजा खड़ा जबर आ आखिरती। हमजा हमजा खड़ा खड़ा जबर आ जबर खाजिर खी आखिर रा हाजिर जबर रा आखिर वा आखिर जबर रा ताजिर आखिर वा। आखिरती वला अजरुल आखिरती ولا أجد آخرتي हमजा काफ जबर अक, बा जबर बा, रा पेश रू, हमजा काफ जबर अकबर अकबरू। जबर बा अकबर बारा पेशरू अकबर। अकबरू أكبر अकबरू बरू देखिए यहाँ पर मीम आया छोटा सा, वक्फ लाजिम की अलामत आ गई यहाँ पर। जी अकबरू जी लिखा है, रुकेंगे तो अकबर पढ़ेंगे। जी, अकबर ठीक है, ये मीम आया, छोटा सा मीम दिख रहा है सभी को, अकबर के बाद, अकबरू के बाद लिखा है जी जो जी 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 छोटा सा मीम, ये वक्फ लाजिम की अलामत आ गई, यहाँ पर रुकेंगे लाजमी तौर पर, जी वरना मायने तब्दील हो जाते हैं। अकबरू लिखा है, अकबर पढ़ेंगे अगर रुकेंगे। जी वला अजरुल आखिरती अकबर। आखिरती अकबर أكبر कुरान पाक में जहाँ कहीं भी छोटा सा मीम की अलामत आए वक्फ लाजिम है, यहाँ पर रुकना लाजमी है। ठीक है, वक्फ जी लाजिम की एक ही अलामत है, सिर्फ मीम। जी उसके अलावा हम चाहें तो मिलाकर भी पढ़ सकते हैं, जो अलामतें आएंगी जीम तो, अगर हमें सांस नहीं टूट रही तो हम मिलाकर आगे पढ़ सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। जी लाम वाव जबर लव, कफ अली जबर का, लव क्या, नून अली जबर ना, नून वापेश नून, लव का नू,
لام با لام زبر لام با زبر لام کا قاف علی زبر کا لو قاف کانوا پیش نون لو با پیش لو کانوا لو قانون کے بعد دیکھیے الف آیا ہے. اب یہ الف خالی ہے، اس پر زبر زیر پیش کوئی بھی اعراب نہیں ہے، تو یہ کون سا الف ہے؟ رسم الخط کا الف ہے یہ. رسم الخط خط کا جی الف. سمجھ میں آ گئے سبھی کے؟ یہ خالی ہے، جی اس پر جی کوئی بھی اعراب نہیں ہے، تو یہ رسم الخط کا الف ہے. اگر کوئی اعراب ہوتی زبر زیر پیش کچھ بھی تو اس کو پھر پڑھا جاتا. جی خالی ہی اس لیے نہیں پڑھا جائے گا، سائلنٹ رہے گا. یہ رسم الخط کا الف ہے. یا عین زبر یا، لام زبر لا، یا علا، میم واو پیش ہوں، یا علمون، نون زبر نا، یا علمون. یا عین زبر یا عین زبر لام یا، زبر لا لام زبر لا، یعلا میم با پیش مو یعلمون نون زبر لا یعلمون فا زبر فا، زال کا زبر زک، فزک، کاف را زیر کر، فذکر. فا زبر فا بس فا زبر فا زا قاف زبر زق فزق قاف را ذکر فذکر اب دیکھیے فذکر کے بعد قاف اور فا، قاف اور فا یعنی قف، قف کی علامت آئی ہے. کیا کیا قاعدہ تھا قف کا؟ کیا کریں گے قف آئے گا جو؟ کہاں ٹھہرنا چاہیے؟ یہاں ٹھہرنا چاہیے. یہاں ٹھہر جائیں تو کوئی مطلب حرج نہیں ہے، اور نہ بھی ٹھہریں حرج تو نہیں کوئی ہے، ٹھہر حرج جائیں تو نہیں کوئی ہے. حرج نہیں ہے. یعنی لازم نہیں ہے یہاں پر ٹھہرنا، چاہیں تو ٹھہر جائیں جی چاہیں تو نہ ٹھہریں. اگر تو سانس نہ ٹوٹ رہی ہے ٹھہرے. تو ٹھہر جائیں، اور اگر سانس نہیں ٹوٹ رہی ہے تو آگے کنٹینیو کر لیں. کوئی ٹھیک ہے حرج نہیں. جی. ٹھیک. سمجھ میں آ رہی ہے نا سبھی کی علامت؟ سبھی علامت اس میں آ رہی ہیں. دیکھیے اب جی آگے جی وقفہ سے آئے گی. حمزہ زیر ای، حمزہ نون زیر ان، نون زبر نا، ان نا، میم الف زبر ما، اوپر مد، انما. حمزہ نون زیر ان، نون زبر نا، ان نا، میم زبر میم نا، زبر مد نما. انما. پہلے میم کو الف سے ملائیں گے، میم الف زبر ما، پھر اوپر مد ہے تو مد کو بھی پڑھیں گے. میم الف زبر ما، اوپر مد، انما. نہ حمزہ نون زبر آں، تا زبر تا، آں تا. حمزہ نون زبر ان، تا زبر تا ان. انتا نہیں کہیں گی کیونکہ یہاں پر نون ساکن ہے، اس کے بعد تا آ رہا ہے. حروف اخفا کے 15 حروفوں میں سے تا آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر اخفا ہوگا. اگر حروف حلقے کے حروفوں میں سے کوئی حروف آتا تب ہم اظہار کرتے، ظاہر کر کے پڑھتے نون کی آواز کو، لیکن یہاں پر چھپا کر پڑھیں گے کیونکہ چھپا تا آ کر رہا ہے. پڑیں گے. میم، میم زال پہ، میم پیش مو، زال کاف زبر زک، مزک، کاف را زیر کر، مذکر. میم زال پہ مز. نہیں میم کو الگ پڑھیں گے. میم پیش مو، اچھا زال میم کاف پہ زبر زک، زال کا زک. مزک، مزک. تا کاف زبر را زیر کر، مذکر. مذکر. واو زبر وا، واو زبر وا. لام زیر لی، لام ولی یزل. یا زبر یا، یا زبر یا. ولی یا. تا ولیہ. زبر تا، تا زبر میم تا. تا زبر مت، تا زبر میم تا. ایم تا زبر مت، تا زبر تا. ولی، ولیتمتا. ولیتمتا. لیتمتع. عین وا پیش او، ولیتمتعو. ان واپش ولیتمعو. ولیتمتعو. ولیت توڑ ولیتمتعو. توڑ کے پڑھ لیجیے. ولی ولی یتا یتا متعو، متا متعو. ولی یتمتعو. ولی ولیتمتعو. متعو، عین وا پیش او. اس کے بعد دیکھیے پھر الف خالی آ گیا، یہ بھی الف رسم الخط کا ہے، یہ بھی نہیں پڑھا رسم جائے گا، سائلنٹ ہے یہ بھی. اس کے بعد دیکھیے علامت وقفہ، وقفہ کی علامت آ گئی. کیا قاعدہ ہے وقفہ کا؟ پھر یہاں سکتہ سے زیادہ آواز بلند کریں اور سانس نہ ٹوٹ پائے، سانس نہیں توڑنا پیس پہ. ہاں یہاں پر سانس نہیں توڑنا. دیکھیے میں پڑھ رہی ہوں، آپ لوگ سنیے گا. وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ.
وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. وَلِيَتَمَتَّعُوا کہنے کے بعد میں روکی لیکن سانس نہیں توڑنا. رکنا ہے لیکن سانس نہیں توڑنا، اور 1-2 سیکنڈ رکنے کے بعد پھر آگے کنٹینیو کرنا ہے نا. وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. اس طرح پڑھنا ہے. وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ سوف يَعْلَمُونَ. تعلمون. تھوڑی سی دیر زیادہ رکنا ہے سکتہ کے مقابلے. سکتہ کے مقابلے تھوڑے اس میں ہمیں زیادہ رکنا ہے وقفہ میں، اور سکتہ میں تھوڑا سا کم رکنا ہے، لیکن رکنا دونوں ہی جگہ ہے، سانس نہیں توڑنا دونوں ہی جگہ ہمیں. آگے کنٹینیو بھی نہیں کرنا، سانس کو ہولڈ کر کے رکھنا. ٹھیک ہے، جی جی سمجھ میں آئی؟ آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. آواز نہیں آئے تو بتا دیجیے گا آپ لوگ، تو بہت ڈسٹرب کر رہا ہے آج نیٹ ورک. وا زبر وا، واو زبر وا، لام میم زبر لم، ولم. واو زبر وا، لام میم زبر وزر لم. ولم ولم. یا جیم زبر یج، عین لام زبر ال، یجعل. یا جیم زبر یج یج، عین یج یج ال، زبر یفعل، ولم یجعل. ولم ولم یج یجعل. لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، لہو. لام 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 زبر زبر لا، ہلٹ پیش پیش له. له. ولم یجعل له. ولم ولم يجعل وليجعل له. له. عین زیر عی، واو زبر و، عوج، جیم الف دو زبر جن، عوجن. عین عين زي واو زبر وعي باجي إيوا زبرجن جيم إيواجا. زبرجن إيواجا. یہاں پر دیکھیے آیت بھی آئی ہے، آیت بھی مطلب کمپلیٹ ہو گئی ہے، اس کے بعد سکتہ آیا ہے، اوپر سکتہ کا، سکتہ کی علامت آئی ہے. سکتہ میں بھی ہمیں وہی کرنا ہے جو ہم نے وقفہ میں کیا تھا، کہ سانس کو تھوڑی دیر روکنا ہے، توڑنا نہیں ہے. ولم یجعل له عوجا، عوجا، یہاں پر اخفا بھی ہوگا، عوجا. جی ہوگا، ٹیسٹ بھی ہوگا، بس اس کے بعد شروع کر رہے ہیں ہم ٹیسٹ، تھوڑا سا ٹائم زیادہ بھی ہو گیا ہے. یہاں پر آیت ہو گئی ہے تو ہم یہاں پر آیت ہی کر دیں گے نا، عوجن. ایواجن سے إيواجا. ایواجا پڑھیں گے، جب آیت کریں گے ہم تو ایک زبر ختم ہو جائے گا، ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے. قاف زبر جی قاف، یا قاف یا زبر قی، زیر ی، قی. میم الف دو زبر من، قیمن. کافی زبر قی، یا زیر ی، يا جزر زي قی. أي. میم، اب میم پر دیکھیے دو زبر کی تنوین ہے، اس کے بعد لام آیا، یہاں پر ہم ادغام تام، هم. ادغام کریں گے بلا غنہ، بلا غنہ کی. قیم مل، میم دو زبر، میم میم پر دو زبر کی تنوین ہے، اس کے بعد لام ہے، تو میم دو زبر کی تنوین کو لام سے ملائیں گی. میم لام زبر مل، قیم مل. قيم لام زیری، لام زیر لی، یا نون پیش یون، لی یون، لام زیر زی، لیون لام زی، را زبر را، لام لیون زی را. لام يا نون زدي پیش يعني نون قسم ليون لا زدي لينذر هذا براش ينذر قیما لینذر. قيما قيما لينذر. لينذر. کاف لام زبر کل، لام الف زبر لا، کلا. قاف لام لام زبر كل لام زبر لا كلا كلا. كلا. با لام زبر بل، با لام زبر بل بل بل. کلا بل. كلا كلا بل. بل. یہاں پر سکتہ کی علامت آئی ہے، تو یہاں پر بھی ہم سانس کو ہولڈ کریں گے، توڑیں گے نہیں، اس طرح پڑھیں گے. کلا بل كلا رانا. بل كلا بل. رانا. بل کے بعد رکیں گے لیکن سانس نہیں ٹوٹنے پائے نا. کلا بل رانا. كلا كلا بل بل رانا. رانا.
رانا رانا وا زبر وا قاف یا زیر قی وقی لام زبر لا وقیل وزبر قف قاف وزرقي يزيد وقي لام وقيل زبر لا زبر وقيلا وقيل میم نون زبر من ميم نون ميم زبر نون من زبر من وقیل من وقيل وقيل من من اب یہاں پر پھر سکتہ کی علامت آ گئی اور میم نون زبر من نون ساکن کے بعد را آیا ہے تو یہاں پر میم کو نون کو را میں ملائیں گے یعنی یہاں پر بھی ادغام کریں گے اور سکتہ کی علامت ہے تو اسے بھی ادا کریں گے وقیل مر راق وقیل مر راق اس طرح پڑھیں گے یہاں پر ادغام تام ہو رہا ہے وقیل وقيل مر من راق اس طرح پڑھیں گے را را پڑھیے وقيل من را من نہیں وقيل پڑھیں گے من مر میم را زبر مر نون ساکن کی آواز ختم ہو جائے گی وقیل مر راق وقيل من را وقيل من راق من راق من نون ساکن کی آواز نہیں ظاہر ہونا چاہیے راق مر میم را زبر مر میم کو ڈائریکٹ را سے ملا مر دیں من راق حمزہ زبر آ لام سین زبر لس الس تا پیش تو الس تو ألف زبر لام سين زبر لس ألس تابعت ولست زبر قال زبر لس ألست طفشت ألست بازر بی را با زبر رب بی رب بازر بی بی رب بی کاف بشکم بی ربکم بازر بي بازر را بي زبر وزبر رب بالرا بازر بي بازر بي بربي كاف بربي بشكن ربكم بربكم بربكم فليس القاف يلا اشلو قالوا قاف علی زبر خا لام واو پیش لو قالو قاف ألف زبر قال وبشلو قالوا قالوا با زبر با لام کھڑا زبر لا بلا با با زبر زبر با با لام لام کھڑا زبر زبر لا لا بلا بلا شین زبر شا ہا دال زیر ہد شاہد شين زبر شا ها دال إن زير زبر هد شاهد الهد شهد نون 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 ألف نون کھڑا زبرنا زبر أكرمت شاهدنا حمزہ نون زبر او تا زبر تا او تا قاف واو پیش قو او تقو لام واو پیش لو او تقولو همزة نون زبر همزة أن نون زبر تا أن زبر لا تا تا قاف بشكو وبشكو أن أن تقول أن تقول وبشكو وبشكو أن أن تقولوا حمزہ را زیر ار جیم زیر جی ار جی عین یا زیر عی ارجعی اوپر مد ارجعی همزة راذر الرازي جيم زي قرجي قن يزر إي فرمد ارجئي حمزہ جئي زیر ای لام کھڑا زبر لا الا همزة زر إي لام قرأ زبر لا إلى را با زبر رب با زیر بی ربی کاف زیر کی ربی کی را زبر را با ربي قاف قابل بشكو کی ربی زبر ربی را الف زبر را دعا زیر دی را دی یا زبریہ را دیہ تو میم زبر تم را دی تم را زبر غالب را زبر ضاد راد وبيزر دي يا غادي زبرية يدري راضية راضية دو زبرة تام راضية زبرتين راضية تم تا میم زبر تم تم میم تا کو راضية تا پر جو تنوین ہے اسے میم سے ملائیں گے تا میم زبر تم را دیہ تم غنہ بھی راضية کریں گے ملائیں گے بھی ادغام ناقص راضية میم را زبر مر دعا دیا زیر دی مردی یا زبریہ مردیہ تا دو زبر تن مردیتن
ميم ميم زبر مر ضاد زير دي ضاد زير دي مرضي يا زبرية مرضية تا دو زبر تن مرضية مرضیتن، یا کو 2 بار پڑھیں مرضي گے، ایک بار دعات سے يا ملا کر پڑھیں گے اور ایک بار خود یا کے ساتھ، ضاد زير دي يا زبرية ٹھیک ہے نا؟ مرضية تا دو زبر تن مرضیتن، مرضية مرضية فا دال زبر فد خاپش خو فد خو لام یزر لی فد خلی، فا زبر فا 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 دال زبر دال زبر فد، فادخل لم يزل لي فادخلي فا یزر فی فيزر في فدخلی فی، فادخلي في عین زیر عیبا کھڑا زبر با عیبا دال یزر دی عبادی، عن قصير إبا خلا زبر با إبا دال يزر دي عبادي فدخلی فی عبادی، فادخلي في فادخلی فی عبادي فا عبادی. دال زبر ود خاپش خو ود خو لام یزر لی ود خلی، واو دال دال زبر زبر ود ود قاف خافش پیش خو ودخول وقو لم لام يزر لي یزیلی ودخلي وقولی. جیم نون زبر جن نون زبر نا جن نا تا یزر تی جنتی، جيم زبر جیم جا زبر نون جن زبرنا نا جنة تا جننا تا يزرتي یزیتی جنتي جنتی. پہلے جیم کو نون سے ملائیں گے پھر نون کو پڑھیں گے، تشدید والے حروف کو پچھلے والے حروف سے ملا کر پڑھتے ہیں نا، پہلے ایک بار جی جیم 2 کو بار نون سے سختی ملائیں کے گے ساتھ. پھر ایک بار نون کے ساتھ پڑھیں گے، جیم نون زبر جن نون زبر نا جن نا تا یزرتی جنتی، جيم زبر جیم جيم نون نون زبر زبر جن جن نون نون زبر زبر نا نا جن جنة تا تا يزرتي یزیتی جنتي جنتی. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، فادخلي في فادخلی عبادي وادخلي عبادی جنتي جنتی. صدق اللہ العظیم۔ صدق صدق اللہ العظیم. الله العظيم الحمد للہ آپ لوگوں کا نورانی قاعدہ مکمل ہو گیا ہے آج، جی الحمدللہ. ٹیسٹ بھی تھا کیونکہ شروع میں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے 40 منٹ ہمارے ایسے ویسٹ ہو گئے، میں جڑ رہی تھی اور ڈسکنیکٹ ہو رہی تھی، بار بار ان آؤٹ ہو رہی تھی، اس وجہ سے ٹائم ویسٹ ہو گیا، ورنہ جی ابھی تو خیر بھی کلاس نہیں ہے، اگر آپ لوگ آدھے گھنٹے اور جڑے رہیں تو ہم 4 بجے تک ٹیسٹ کمپلیٹ کر لیتے ہیں۔ صاحبہ اگلے ہفتے لے لیے گا، ابھی ہم لوگ دوسرے سے بھی ہیں. جی ثنا صاحبہ اگلے ہفتے لے لیے گا۔ جی اگلے ہفتے لیں؟ جی تو عذر بھی زیادہ عذر میں تر تو تو آپ پڑھ لوگ سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں پڑھ سکتے، اور ریزن اگر کچھ اور ہو ٹائم کا تو الگ بات ہے، اگلے ہفتے سے انشاءاللہ آپ کے سورہ شروع ہوں گی، پھر ٹیسٹ کا دن آج ہی تھا، جو جو رک سکتا ہے ویڈنسڈے وہ کو دے لے دے لیے ٹیسٹ۔ گا اور تھرسڈے کو سورج شروع کر دیے گا. جی جی لے لیجیے. جو اگر دے سکتا ہے اپنی خوشی سے وہ دے دے، اور جو نہ دے سکتا ہو کوئی پریشانی ہو تو وہ چھوڑ دے، عذر میں آپ ٹیسٹ دے سکتے ہیں کیونکہ آپ کو سورہ وغیرہ تھوڑا نا سنانی ہے اس میں۔ آپ لوگوں کو صرف قاعدے بتانا ہے، اس میں پورا یہ تلاوت نہیں کرنی ہے، دے سکتے ہیں، اور ٹیسٹ ہم صرف 2-3 منٹ لیں گے ایک اسٹوڈنٹ کے، زیادہ نہیں، تو مطلب جی جی مشکل سے 20 منٹ میں سب کا ہو جائے گا۔ جی لے لیجیے. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ شروع میں ہم تو جڑے تھے، ہم نے 1:45 لنک 1:50 پہ سینڈ کر دی تھی، جی ابھی ثنا ہم نے 2 صاحبہ بجے تو جوائن کر نیچے لیا تھا دیکھتے لیکن ہوئے نیٹورک تھی کی نا، وجہ وہ سے میں کتنی پریشان ہو پریشان ہو رہی تھی، ان آؤٹ ہو رہی تھی، بار بار گئی ڈسکنیکٹ ہو رہی تھی، اگر ہم نے جی جی ٹائم پہ شروع کر دی ہوتی اور کوئی ڈسکنیکٹ نہیں ہوتی میں کوئی تو جلدی ہو جاتا، سب ٹیسٹ ثنا بھی ہو مبینہ صاحبہ جاتا اور صاحبہ فائدہ بھی ہو جاتا۔ میرا مبینہ مسئلہ یہ صاحبہ ہے کہ قمر صاحبہ اچھا ہی ٹیسٹ ہو جائے گا تو اپن کو پتہ چل جائے گا کہاں کا مسٹیکس ہو وہ رہی تو ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں کیا ماں، مجھے 3:30 بجے جانا ہے اصلی میں. اچھا یہ بتائیے کون کون ریڈی ہے ٹیسٹ دینے کے لیے، جلدی جلدی بتائیے۔ جی جی میں تو ابھی ٹیسٹ ہم دے دیں گے روبین اشفاق ادیبہ حسین، روبین اشفاق، اور جی اپی ہم بھی ریڈی ہیں۔ جی اپی ٹائمہ صاحبہ، اور جی غفران سامع ہے ابراہیم۔ چلیے تو میں سب سے پہلے آپ سے لے لیتی ہوں جسے جانا ہے، کیا نام ہے آپ کا؟ قمر جہاں صاحبہ، جی ابھی جنہیں جانا ہے ایک ان بار سے چلی لے جائیے، لیجیے آپ
ट्यूशन हैं? छोड़ने जा रहे हैं, ट्यूशन छोड़ के आती हूँ फिर मैं क्लास ज्वाइन कर लेती हूँ, चलिए करती हूँ। ठीक है, ऐसा कर लेते हैं। हाँ, आप चले जाइए। ठीक। ठीक है, बाकी सब तो जुड़े हैं ना, दे रहे हैं ना? जी जी अपी जी। जी चलिए ठीक है, हमने आज ही पढ़ा तख्ती नंबर 27 इजराय कवाइद। सभी की समझ में आ गया अच्छे से? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया आपका नूरानी फ़ायदा। अब आपको तमाम कायदे क्या करना है, अप्लाई करेंगे सूरतों में। अगले हफ्ते इंशाल्लाह हम नमाज की सूरतों में से 10 सूरतें और सूरह फातिहा इसकी मश्क करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और कायदे पढ़ेंगे। टेस्ट शुरू करते हैं। कौन कौन है? 11 स्टूडेंट है ना? जी चलिए अपी। सबसे पहले शुरू करते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अनीसा साहिबा मौजूद हैं? जी चलिए आपसे शुरू कर रहे हैं टेस्ट। जी। आप बताइए हरकत किसे कहती हैं, हर और ये कितनी होती हैं? अलग अलग हरफों को अलग अलग हरफों को हरकत कहते हैं। नहीं, और जो 20 जी क्या? फिर से बताइए हरकत किसे कहते हैं? घबराइए मत, पहले अच्छे से सुन लीजिए सवाल फिर जवाब दीजिए। जो आप लोगों ने पढ़ा है ना, हरकत बस वही पूछेंगे। तख्ती नंबर जी 3। जी, जी तख्ती हरकत नंबर 3 की जबर वजाहत। जी हरकत जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। जबर जेर पेश को जल्दी पढ़े, अभी ना खींचे। जी जी सही है। जी, अब जी बताया आपने सही। और हाँ, पहला मद्दा नंबर किसे हमारा आ कहते हैं? गया था ना, इसलिए हैं? मद्दा किसे कहते हैं? अलीफ से पहले अलीफ से पहले जबर है तो अलीफ मद्दा होगा। नहीं, मद्दा किसे कहते हैं? मद्दा सिर्फ इतना बताइए, लफ्ज मद्दा का क्या मतलब है? मद्दा के क्या मीनिंग है? अच्छा, हुरूफ मद्दा कितने हैं? 3 हरुफ। अलीफ 3 है। मद्दा वाव मद्दा या मद्दा। जी। अलिफ मद्दा कब होता है? अलिफ मद्दा कब अलीफ होता से है? पहले जबर हो तो अलीफ से पहले जबर हो तो अलीफ मद्दा होगा। बा साकिन से पहले पेश है तो बा मद्दा होगा। या साकिन से पहले जेर है तो या मद्दा होगा। इन्हें जल्दी पढ़े, ठीक है थोड़ा भी ना ठीक खींचे। है ठीक है ठीक है, बस वैसे फिर जितना गड़बड़ सवाल होगा। करेंगे ना सबको इतना ही जवाब देना है ना, ज्यादा नहीं देना। अगर एक लाइन का सवाल हो तो एक ही लाइन का जवाब देना है। ठीक है, अभी मैंने पूछा था आपसे मद्दा किसे कहते हैं, तो मद्दा यानी एक अलिफ की मिकदार पढ़कर खींचकर पढ़ने को मद्दा कहते हैं। जब मैं पूछूं हुरूफ मद्दा कितने हैं तो आपको हुरूफ मद्दा बताना है। और जब मैं पूरे तीनों मद्दा का कायदा पूछूं तब आपको तीनों मद्दा का कायदा बताना है। मैंने सिर्फ अलिफ का पूछा था, इसलिए आपको अलिफ का ही बताना था। ठीक है। अपी किसी का जी माइक डिस्टर्ब कर रहा है। तनवीन किसे कहते हैं? बाकी सब अपना माइक बंद कर जो लीजिए। दो जबर दो पेश जेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। जी, तनवीन और किसकी आवाज सेम होती है? नून साकिन की आवाज एक जैसी होती है। तनवीन और नून साकिन की आवाज एक जैसी होती है। जी ठीक सही है है। माशाल्लाह। ठीक है माशाल्लाह। जी, आफरीन। आफरीन आफरीन अजहर अलग है, आफरीन अलग है ना? आफरीन अजहर आपने असर बोला यार। आपका हो गया जी अनीसा अपने साहिबा। ठीक है माशाल्लाह। आफरीन अजहर आप आपसे ले रही हूँ अब टेस्ट। जी अपी बोलिए।
را ساکن اور را مشددہ، ان دونوں کے ایک ایک کلمے کو ادا کر کے بتائیے۔ پھر را ساکن اور را مشددہ۔ ابھی کلمہ دیکھ کر پڑھوں کہ ویسی؟ دیکھ کر پڑھ دیجیے۔ ابھی اسکرین پہ آپ لگا دیجیے۔ آپ پڑھیے اپنے نورانی قاعدے میں سے لے کر۔ ابھی میں عذر سے ہوں۔ چلیے ٹھیک ہے، میں دوسرا پوچھ رہی ہوں سوال۔ ابھی ویسی پڑھ دیتی ہوں جو ذہن میں آ رہا ہے حرف۔ پڑھیے۔ ارسل قرآن۔ نہیں، اس میں تشدید کہاں ہے؟ را مشددہ کہاں ہے؟ ابھی یہ تو پورا ایک حرف پڑھ رہی ہوں میں۔ ارسل چلیے آپ یہ بتائیے ادغام کسے کہتے ہیں؟ ادغام۔ ابھی یاد تو ہے لیکن دھیان میں نہیں آ رہا۔ ادغام نہیں آ رہا ذہن میں؟ ابھی میم کو میم سے ملا کر۔ نہیں، صرف ادغام کسے کہتے ہیں؟ ایک لفظ کا سوال ہے، ادغام کسے کہتے ہیں؟ ابھی ملانا، ایک حرف کو دوسرے حرف میں ملانا۔ جی۔ ادغام کتنے طریقے سے ہوتا ہے؟ ادغام 3۔ نہیں، میں نے میم ساکن کے قاعدے نہیں پوچھا آپ سے، میں نے ادغام کا پوچھا ہے۔ ادغام کتنے طریقے سے ہوتا ہے؟ ابھی 2، جی، تام اور کون ادغام کون سے طریقے؟ ناقص۔ ادغام تام اور ادغام ناقص۔ ادغام تام میں کتنے حروف آتے ہیں؟ ادغام تام میں آتے ہیں را اور لام، 2 حروف آتے ہیں۔ اسے کیسے ادا کرتے ہیں؟ مرسلون، ابھی ملا کر ہوں، لام کو بھی اور را کو بھی۔ ملا کر تو پڑھتے ہیں لیکن کیسے پڑھتے ہیں؟ ابھی بلا غنہ کے پڑھتے ہیں اس کو۔ جی، کیا کہتے ہیں اسے؟ کون سا ادغام؟ ادغام تام۔ ٹھیک ہے، ماشاء اللہ۔ ادیبہ حسین، جی ادیبہ آپ بتائیے لفظ اللہ کے قاعدے میں سے ایک بار پر کے ساتھ اور ایک بار باریک کے ساتھ پڑھ کے ادا کر کے بتائیے۔ لفظ اللہ کا قاعدہ ہے نا، ایک بار پر پڑھتے ہیں ایک بار باریک پڑھتے ہیں، کب جی باریک جی پڑھتے ہیں اور لفظ کب جی لفظ اللہ کو سے ایک ایک پہلے اگر کلمہ زبر، ادا کر کے بتائیے۔ جی لفظ اللہ کو جب پر پڑھتے ہیں، جب اس سے پہلے زبر ہو تو لفظ اللہ پر پڑھا جاتا ہے، اور لفظ اللہ کو باریک جب پڑھتے ہیں جب لفظ اللہ سے پہلے زیر ہو۔ پر اور باریک کی مثال دیجیے، ایک ایک کلمہ پڑھ کے بتائیے۔ للہ، پھر سے بڑی آواز نہیں آئی۔ للہ، اس میں کیا کیا آپ نے؟ پر پڑھا باریک پڑھا؟ باریک پڑھا کیونکہ لام کے نیچے زیر ہے تو باریک پڑھا جائے گا للہ۔ ٹھیک ہے، آپ پر پڑھیے۔ جی دیکھ کے پڑھ سکتی ہوں کیا پر؟ جی پڑھیے نا، میرا مائک بند ہو گیا تھا شاید۔ جی دیکھ کر پڑھ لیجیے۔ جی رسول اللہ، ایک بار اور پڑھیے۔ رسول اللہ، ٹھیک ہے، لیکن تھوڑا سا ادائیگی پر اور آپ کو زور دینا ہے نا، ادائیگی صحیح نہیں ہو رہی پر میں۔ باریک تو صحیح جی پڑھا جی آپ نے لیکن پر صحیح نہیں ہو پا رہا۔ جی انشاءاللہ۔
तनवीन और नून साकिन, इन दोनों में से एक एक हुरूफ अदा करके बताइए, एक तनवीन का और एक नून साकिन का। जीम दो जेर जिन, जीम नून जेर जिन। ठीक है माशाल्लाह। इनकी कितने कायदे हैं? जी। मीम साकिन के कितने कायदे हैं? मीम साकिन के 3 कायदे हैं। कौन कौन से हैं? इदगाम शफवी, इदगाम इख्फा और इदगाम इजहार। शफवी तीनों में ही आएगा है ना, इदगाम शफवी, इख्फाए शफवी और इजहार अच्छा शफवी। अच्छा, सॉरी, जी जी, ठीक है। इदगाम जी शफवी, इख्फाए शफवी और इजहार शफवी। जी। जब मीम साकिन के बाद बा आता है तब कौन सा शफवी होता है? मीम साकिन के बाद बा आगा तो वो इख्फाए शफवी होगा। ठीक है माशाल्लाह। और बा और मीम के अलावा कोई और हुरूफ आए तब? इजहार शफवी होगा। ठीक है माशाल्लाह, बेहतर है। साइमा साहिबा, जी। आप बताइए तनवीन और नून साकिन के कितने कायदे हैं? तनवीन तनवीन व नून साकिन के 4 कायदे हैं। जी। पहले कायदे का नाम बताइए। इजहार। इजहार। इजहार किसे कहते हैं? अम, बाकी सब अपना माइक बंद कर लीजिए, किसी को बताना नहीं है, टेस्ट चल रहा है ना। इजहार मैं बता रही हूँ। जी हुर्फे इजहार हुर्फे हलकी के 6 हुर्फ हैं। हमजा हा, आइन हा, गैन खा। अ, तनवीन व नून साकिन के बाद हुर्फे हलकी आए तो नून साकिन की आवाज को इजहार जाहिर का क्या करके मतलब होता है? पढ़ेंगे। जी। जी जाहिर। बताइए, इजहार का मतलब इजहार का बताइए। मतलब इजहार का मतलब जाहिर। जाहिर करना ना। जाहिर करना, जी। क्या जाहिर करना है, इसमें हम क्या क्या छुपा रहे हैं, क्या जाहिर कर रहे हैं? नून की आवाज को जाहिर करके पढ़ेंगे, तनवीन और नून की आवाज को। ठीक है। हुरूफ इजहार का दूसरा नाम क्या है? हुरूफे हलकी। हलक़। कितने हलक़? हुरूफे हलकी 6 हैं। कौन कौन से? हमजा हा, आइन हा, गैन खा। ठीक है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। जब तनवीन और नून साकिन के बाद हुरूफ हलक़ी के 6 हुरूफों में से कोई हुरूफ आता है तब हम क्या करते हैं नून साकिन या तनवीन की आवाज को? इजहार करते हैं, जाहिर करते हैं, सॉरी, जाहिर करते हैं नून साकिन और तनवीन की आवाज को। ठीक है माशाल्लाह। हुरूफ इख्फा कितने हैं? हुरूफे इख्फा 15 हैं। कौन कौन से हैं? हुरूफे इख्फा 15 हैं। याद नहीं है? याद है, याद है, याद करे थे लेकिन कच्चे पक्के हैं। ता, जीम, दाल, जॉल, रॉ, अ, एक सेकेंड, ता, अ, ता, दाल, जॉल, रॉ, जॉ, सौद, दौत, तवा, जुआ, आइन, गैन। आइन नहीं आएगा, आइन तो हुरूफ हलक़ी का हुरूफ है। जी, वो मुझे थोड़ा सा कच्चा है ये, थोड़ा मैं इसलिए चलिए ठीक कंफ्यूज है, हूँ। रहने दीजिए रहने दीजिए। इदगाम यरमलून वाला बताइए। इदगाम यरमलून के यरमलून, या, लिए। जी जी, इदगाम यरमलून, या, रॉ, मीम, यरमलून, लाम, हाँ वाव, नून। जी। अच्छा, इदगाम नाकिस में कितने हुरूफ हैं? इदगाम नाकिस में 4 हुर्फ हैं। कौन कौन से? अम,
میم یا نہیں، ایک سیکنڈ بتا رہی ہوں. میم، نون، واو، یا نہیں را. نہیں نہیں، یا ہی ہے. یا ہے، ٹھیک ہے. بتائے تو آپ نے صحیح ہے، لیکن آگے پیچھے کر دیے نا. یا واو میم جی نون، اس جی. طرح بتائیے تو اس کا مجموعہ ہوگا یومن. یا واو میم نون. اچھا اچھا، لائن سے ہی یومن. بتانا ضروری ہے. اوکے، جی انشاءاللہ ایسے یاد کر لوں گی. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، بہتر. الحمدللہ. اشرا منصوری. جی اشرا. جی. آپ بتائیے لین کسے کہتے ہیں؟ حروف لین دو ہیں. لین کسے کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، حروف لین بتائیے کتنے ہیں؟ حروف لین دو ہیں. واو لین، یا لین. کب ہوتا ہے باؤلین اور یائلین؟ یا ساکن ہو، اس سے پہلے والے حروف پر زبر ہو تو یا لین ہوگا. اس کو کیا کرتے ہیں یائلین میں؟ نرمی سے جلدی ادا کرتے ہیں. جی. اخفا کا قاعدہ بتائیے، اخفا کا کیا قاعدہ ہے؟ کب ہوتا ہے اخفا؟ ابھی آ نہیں رہی ہے. نہیں آ رہا. اچھا، حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ حروف قلقلہ 6 ہیں. 6 ہیں. اچھا، اس کا مجموعہ کیا ہے؟ اس کا مجموعہ اچھا 6 ہیں، کون کون سے ہیں یہ بتائیے. قاف تا با جیم دال. جی، قاف طا با جیم دال. تو کتنے ہوئے یہ حروف؟ 5 ہوئی. 5 ہوئے نا؟ جی. جی، حروف قلقلہ 5 ہیں نا. قاف طا با جیم دال، جس کا مجموعہ ہے قطب جدن. ٹھیک ہے. ابھی جو آپ سے سوال پوچھے گئے اسے نوٹ کر لیجیے اور اس پر محنت کریے. ٹھیک ہے. جی. اشرا منصوری. ٹھیک ہے. ماہدہ خان. جی ثنا صاحب. ہلو. جی جی جی، پوچھ رہی ہوں. تشدید کا کیا قاعدہ ہے؟ اس کو ہم ڈبل پڑھتے ہیں، مطلب پہلے اس سے پہلے والے حرف سے ملا کے پڑھتے ہیں پھر دوبارہ پڑھتے ہیں، جب ڈبل ساؤنڈ آتا ہے اس کا. جی، اور کیا کرتے ہیں؟ اور اس کو مطلب پچھلے والے حرف سے ملا کے پڑھتے ہیں اور پھر ایک بار خود سے بھی پڑھتے ہیں. جی، اور سختی بھی کرتے ہیں نا،
शिद्दत से और अदा करते हैं। जी जी थोड़ी सी सख्ती से पढ़ते हैं जी। जी। नून और मीम पर तशदीद हो तब क्या करते हैं? नून और मीम पे तशदीद हो तब अगर वो उसमें हुरूफ इक्फा और या फिर मतलब इनमें से कोई सा अगर वर्ड आ रहा होगा तो मतलब हुरूफ इक्फा सॉरी जो मतलब मीम के कायदे हैं और नून के कायदे हैं उनमें से अगर कोई हुरूफ आ रहे होंगे तो फिर उसके अकॉर्डिंग होगा, नहीं तो नॉर्मल मतलब जैसे सख्ती से पढ़ेंगे। मतलब जैसे कि ये नून साकिन सिर्फ इतना बताइए, रुकिए के रुकिए चार रुकिए। कायदे हैं वैसे ही जी जी नहीं, इक्फा इक्फा का नहीं पूछा मैंने, इतना बताइए नून और मीम पर तशदीद हो तब हम क्या करते हैं? कुछ खास होता है ना इसमें? बाकी तो सभी ग्रुप में हम सख्ती करते हैं और डबल पढ़ते हैं, लेकिन जब नून और मीम पर तशदीद हो तब क्या करते हैं? जी, गुन्ना करते हैं मतलब नाक में ऐसे छुप थोड़ा सा नाक से पढ़ते हैं, नाक में छुपा के पढ़ते हैं आवाज को। नाक में आवाज रोक कर पढ़ते हैं, एक अलिफ की मिकदार नाक में आवाज रोक कर पढ़ते हैं, गुन्ना करते हैं। जी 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 गुन्ना करते हैं जी। सब नोट कर लीजिए, जिससे जो भी सवाल किया जा रहा है उस पर बाद में आप लोगों को मेहनत करनी है। जी इंशाल्लाह। इससे जो सवाल किए किए गए हैं टेस्ट में वो सब नोट करते जाइए, और गलतियों को भी नोट करिए। जी मत किसे कहते हैं? मद हुरूफ को खींच के मतलब पढ़ने को मद कहते हैं, मतलब तीन है मद। मैं नाम बोलूं? जी बताइए, पहली मत कौन सी है? मद मुत्तसिल मद, बाकी बताऊं? मद्दे मुत्तसिल का क्या कायदा है? अ, अगर हमजा उसी कलमे में हो तो मद मुत्तसिल है, मतलब मद मद के बाद मतलब जिस कलमे में मद है उसी कलमे में अगर हमजा है तो मद मुत्तसिल है। ठीक है, इसे कितना खींचकर पढ़ते हैं? इसे दो ढाई चार के बराबर खींच के, दो ढाई चार हर्फ के बराबर खींच के पढ़ते हैं। ठीक है, लेकिन आपने जो मत का बताया वो सही नहीं है, थोड़ा सा दूसरे दुरुस्त कर लेना है ना। एक अलिफ जी से जी जायद, एक अलिफ से ज्यादा खींचकर पढ़ने को मत कहते हैं। जी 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 ठीक है। ठीक है, इसे वो नोट कर वो लीजिए। वो डेफिनेशन थोड़ी सी वीक है, इंशाल्लाह मैं सही कर लूँ। जी। रहमत नूर, जी अभी आप बताइए मद्द लाजिम का क्या फायदा है? मद्दे लाजिम अभी हरूफ मद्दा के बाद वाले हरूफ पर जज़म या तस्दीद हो तो मद्दे लाजिम होगा। ठीक है माशाल्लाह। एक कलमा कोई सा इसका एक वर्ड अदा करके बताइए मद्द लाजिम का। जी अभी हमें ना पढ़ नहीं सकते, उज्र से हैं। अच्छा अच्छा ठीक है। हरूफ इखलाब, हरूफ इखलाब कितने हैं? जी अभी हरूफ इखलाब कितने हैं? इक़लाब अभी डेफिनेशन बताना है इसकी क्या? नहीं, सिर्फ हरूफ इखलाब बताना है कितने हैं और कौन से हैं। अभी हरूफ इक़लाब एक ही है, बा। जी। क्या करते हैं हरूफ इखलाब? अभी इखलाब के आप क्या, कायदे में क्या करते हैं? अभी है ना इखलाब के इक़लाब कायदे में क्या करते हैं? नहीं बदलना, ये तनवीन नून साकिन का कायदा नंबर 4 है। जी क्या करते हैं, पूरा अदा करके बताइए क्या फायदा है इसका। अभी तनवीन या नून साकिन के बाद अगर बा आए तो नून को मीम से बदलकर गुन्ना करेंगे। ठीक है माशाल्लाह। जी अब इदगाम ताम की डेफिनेशन बताइए, इदगाम ताम किसे कहते हैं?
پھر ادغام تام تنوین یا نون ساکن کے حروف میں سے اگر یرملون میں سے لام اور را آئے تو بغیر گننا سے ملا کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. غنہ کسے کہتے ہیں؟ پھر مطلب ناک میں نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا. ایک الف کی مقدار ناک میں آواز روکنا. نون کی آواز نہیں، ناک میں آواز روکنا غنہ کہلاتا ہے. آواز روکنا. جی جی ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اور کون بچا ہے؟ نازمہ صاحبہ اور روبینہ خان. جی نازمہ صاحبہ. نازمہ صاحبہ جی آپ بتائیے حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ حروف قلقلہ 5 ہیں. کون کون سے ہیں؟ قاف تا با جیم دال. تا نہیں ہے، تو ہے نا. تو جی ایک ورڈ ادا کر کے بتائیے حروف قلقلہ والا. قلقلہ والا تو مجھے یاد نہیں آ رہا. قلقلہ والا مجھے یاد ہی نہیں آ رہا. قلقلہ اچھا را کو پر اور باریک کے پڑھا ہے نا ہم نے، تو اس میں سے ایک ورڈ ادا کریے جب ہم را کو پر پڑھتے ہیں نا، وہ والا. پر کے ساتھ را کو کیسے ادا کریں گے؟ کوئی ایک کلمہ دیکھ کر ہی پڑھ دیجیے. جی اچھا چلیے ٹھیک ہے. میم ساکن کے بعد میم آئے تو کیا کرتے ہیں ہم؟ میم ساکن کے بعد میم آئے تو میم کو بدل کر پڑھتے ہیں. بدل کر پڑھتے ہیں؟ نہیں ارے یار میم ساکن کے کتنے قاعدے ہیں؟ میم ساکن کے 2 قاعدے ہیں. تو ایسے بتائیے کتنے قاعدے ہیں؟ پڑھے ہیں نا آپ نے ماشاء اللہ. جی جی وہ اتنی دیر ہو گئی نا سب بھول. ادغام ناقص کسے کہتے ہیں؟ چلیے ٹھیک ہے، آپ پریکٹس کر لیجیے اور اچھے سے نا. جی جی بہت ہو گئی اور کون بچا ہے؟ جی روبینہ اپی خان. روبینہ جی خان جی اپی آپ بتائیے میم ساکن کے بعد میم آئے تو کیا کرتے ہیں؟ میم ساکن کے بعد میم آئے گا تو ہم اس کو میم سے ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے. اسے کیا کہتے ہیں؟ اس کو ادغام شفوی. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. ٹھیک ہے، سنا آپ نے نازمہ صاحبہ؟ ادغام ناقص کسے کہتے ہیں؟ ادغام ناقص تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حروف جیسے یا واو میم نون دوسرے کلمے میں ہو تو غنہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. اس کو ادغام ناقص کہتے ہیں. ادغام ناقص میں کتنے حروف آتے ہیں؟
ادغام ناقص میں چار حروف ہیں. کون کون سے؟ یا واو میم نون. جس کا مجموعہ کیا ہوگا؟ اس کا مجموعہ ہوگا یومین. یومن. یومین. یومین. یومن. ٹھیک ہے یومین. ماشاء اللہ. حروف مستعلیہ کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں؟ حروف مستعلیہ 7 ہیں. کون کون سے؟ حروف مستعلیہ خا جی سواد نہیں سواد دوات تو زو اور خا اور قوف. دو اور بتائیے. آپ کے ساتھ سواد دوات تو زا چار خا ہوئے جی. 5. اور قوف. قاف کو ملا کے 5 ہوئے نا. جی نہیں اب 6 ہو گئے. غین. غین. جی غین. جی تو زو ٹھیک ہے ماشاء سواد اللہ. سواد دوات خا غین قوف. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اور کون بچا ہے؟ جلدی سے نام بتائیے. یہ غفرانہ ہمارا ہوگا کیا؟ غفرانہ صاحبہ جی. آپ بتائیے مفردات کسے کہتے ہیں؟ ابھی الگ الگ حروفوں کو مفردات کہتے ہیں. کتنے ہوتے ہیں حروف مفردات؟ ابھی آواز کٹ گئی. کتنے ہوتے ہیلو. ہیں حروف مفردات؟ 29. ٹوینٹی 29. مرکبات کسے کہتے ہیں؟ ملے جلے حروفوں کو مرکبات کہتے ہیں. جیسے ایک حروف پڑھ کے بتائیے، ایک ورڈ. لام الف جیم الف. حرکات کسے کہتے ہیں؟ زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. کتنی ہوتی ہیں جی پہ 3 ہوتی ہیں. حرکات؟ زبر زیر پیش. اور حروف مدہ کسے کہتے ہیں؟ جسے تھوڑا کھینچ کے پڑھتے ہیں، ایک الف کی مقدار کھینچ کے پڑھتے ہیں. کتنے ہوتے ہیں حروف مدہ؟ 3 الف واو اور یا. با مدہ کب ہوتا ہے؟ جب واو سے پہلے والے حروف پہ پیش ہوگا تو واو مدہ ہوگا. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آفرین صاحبہ موجود ہے؟ جی آپ بتائیے. جی حروف پوچھیے. مستعلیہ بتائیے آپ. حروف مستعلیہ 7 ہوتے ہیں. کون کون سے؟ خا صاد ضاد غین تو قاف. حرکات کسے کہتے ہیں؟ زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. کیا کرتے ہیں زبر زیر پیش کو؟ کس طرح ادا کرتے ہیں؟ زبر زیر پیش کو ذرا بھی نہیں کھینچتے، جلدی ادا کرتے ہیں. اور مدہ میں کیا کرتے ہیں؟ مدہ میں کھینچتے ہیں، کتنا کھینچتے ہیں مدہ میں؟ ایک الف کی مقدار. جی. یا مدہ کا کیا فائدہ ہے؟ ام، الف سے یا سے پہلے زیر آئے تو یا مدہ ہوتا ہے. لین کسے کہتے ہیں؟ واو لین اور یا لین. ابھی یہیں تک پہنچے، لین تک ہی بس. واو لین اور یا اچھا لین. ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. لین کا کیا فائدہ ہے یہ بتا دیجیے. لین کا کب ہوتا ہے لین؟ کھینچ کے پڑھتے ہیں لین کو. نہیں. نرم آواز سے پڑھتے ہیں. چلیے ٹھیک ہے، اتنا ہی رہنے دیجیے. جی اور کون رہ گئے؟ فردوس جمال. فردوس صاحبہ آپ ٹیسٹ دے رہی ہیں کیا؟
फिरदौस साहिबा। अच्छा, इनके अलावा कोई और रहेगा ये टेस्ट देने को? तो जल्दी से बताइए नाम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नहीं दे पा रही हूँ तो इससे स्कूल में भी हूँ, अभी बच्चों की छुट्टी हो जाए फिर देखती हूँ। अच्छा चलिए ठीक है। और कोई बचा है इनके अलावा? साइमा इब्राहिम, रुबीना खान, रहमत नूर, नाजमा खान, माहिदा खान, गुफराना खान, आफरीन अजहर, आफरीन लतीफ़, अदीबा हुसैन। सभी का हो गया मतलब? जी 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 हो अनीसा गया। अनीसा साहिबा। हो गया। चलिए ठीक है, माशाल्लाह बेहतरीन है। और जिसकी जो गलतियां आई हैं तो उस पर मेहनत करिए। जी जी। और इंशाल्लाह। नूरानी फायदा भी आप लोगों का हो गया है आज मुकम्मल। तो आज जो पढ़ा है उसे भी रिवाइज करिएगा। आपका सबक ग्रुप में डाल दिया जाएगा। और जो गलतियां आएंगी उस पर खूब मेहनत करिए। एक क्वेश्चन पूछ लूँ आपसे? जी। जी पूछिए। हरूफ तहज्जी किसे कहते हैं? हुरूफ तहज्जी। जी। हुरूफ तहज्जी इसे कहते हैं, हुरूफ मुफरदात का ही दूसरा नाम है हुरूफ तहज्जी। जी। अलिफ बा ता तालिफ से लेकर या तक जो हुरूफ हैं वो हुरूफ तहज्जी। तो ये 29 आते हैं जो ये। जी जी 29 होते हैं। जी ठीक है। जी जी। ठीक है, माशाल्लाह सभी ने टेस्ट दिया, अच्छा दिया माशाल्लाह। आगे और प्रैक्टिस करते रहिए। थोड़ी थोड़ी कमजोरी भी है, एकदम से बता नहीं पा रहे हैं कुछ कुछ। आप लोग जो जो आज जिसने टेस्ट दिया है और जो जो जिसकी जो गलतियां हैं आपको पता चली गई होंगी, उसी टाइम सना साहिबा ने मिस्टेक सुधार दी और आप अटक गए। जिसमें अटके भी हैं वो आप रिकॉर्ड करके पहले रिवाइज कर लें, पढ़ लें और फिर रिकॉर्ड करके भेजें। ये आज का होमवर्क है ताकि आपकी गलती उसी टाइम सुधर जाए और वो चीज़ आपको अच्छे से याद हो जाए। तो सभी के लिए लाजमी है कि ये एज अ होमवर्क आज आज का होमवर्क है, ये आज ज़रूर से भेजें। टेस्ट के जो क्वेश्चंस हैं जिसमें जो अटका या नहीं सुना पाया या गलत सुनाया उन क्वेश्चंस को। जी ठीक है, चलिए। और अभी जो सही सुना है उसका वो भी भेजना है। नहीं सही नहीं, जिसके जो जो गलत आए सिर्फ वही पहले रिवाइज कर लें, पढ़ लें, समझ लें फिर। जी अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ। जो 27 जो तख्ती अभी सना साहिबा ने पढ़ाई है उसको जी फेयर कॉपी में कैसे नोट करूँ? पूरी उतारूँ कि उसको छोड़ दूँ? नहीं बाकी नहीं, 26 उसको उसको फेयर कॉपी में उतारने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो तो आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा बर्डन हो जाएगा। हम नहीं चाहते कि आपको बर्डन हो, हम आपसे सिर्फ तख्तियां रूल्स वाली उतरवा रहे हैं ताकि आप लिखेंगे तो आपको याद हो। इसको उतारने की जरूरत नहीं, ये जी तो आप फिर हम इसको खूब मश्क करें 26 इसकी। ने उतार ली, पूरा हो गया फेयर कॉपी में होमवर्क। हाँ जी माशाल्लाह, वो इसको ना उतारें, ये तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, इसको मत उतारिएगा क्योंकि ये तो मश्क के लिए है, प्रैक्टिस के लिए है। आपका होमवर्क इसी में से दिया जाएगा, है ना, इंशाल्लाह। जी ठीक है, शुक्रिया। नूरानी कायदा मुकम्मल हो गया। चलिए अब हम दुआ पढ़ लें। माशाल्लाह आज 2 घंटे से ज्यादा हो गए हैं ऊपर, जी जी काफी देर से जुड़े हैं सभी। जी दुआ कीजिएगा और जिसकी जो गलतियां बताई गई हैं उसको रिकॉर्ड करके अच्छे से ग्रुप में भेज दीजिएगा, जी है ना। और जी हरूफे सॉरी इजराई कवाइद तख्ती नंबर 27 इस पर खूब मश्क करिए सभी। जी जी इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना बिस्मिल्लाह। रब्बना तक़ब्बल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम इन्नका इन्नका अंतस अंतस समीउल समीउल अलीम व तुब अलैना वतुब अलैना व तुब इन्नका अलैना अंतत तव्वाबुर रहीम। इन्नका अंतत इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। तव्वाबुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति सुबहान सुब्हान रब्बिका रब्बिल रब्बिका रब्बिल इज्जति इज्जति अम्मा यसिफून अम्मा अम्मा यसिफून यसिफून वसलामुन अम्मा अलल यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन सलामुन अलल वल्हम्दुलिल्लाहि मुरसलीन रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल रब्बिल वल्हम्दुलिल्लाहि आलमीन। रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
السلام السلام علیکم علیکم ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ۔